अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ फिर मैं हाज़िर खिदमत हूँ। पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों से एक बात कही थी कि इंशाल्लाह मैं आपको पाकिस्तान के बारे में और पाकिस्तानियों के बारे में वो बातें बताऊँगा कि जिनको जानने के बाद आप भी इंशाल्लाह मेरे इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि हमें पाकिस्तानी होने पर फ़ख्र होना चाहिए और पाकिस्तानी यकीनन दुनिया की एक अजीम तरीन कौम है। इससे पहले मैं आपको एक पुराना वाक़या सुनाता चलूँ कि आज से कुछ 30 साल पहले जब मैं एक नौजवान था, बच्चा कहूँ, उस ज़माने में हम कुछ दोस्त बैठे हुए आपस में बातें कर रहे थे और उस वक्त भी हम इसी तरह के पाकिस्तान के मुस्तकबिल के बारे में परेशान थे जैसे आज की नौजवान नस्ल परेशान है। तो हम उसके ऊपर बहस कर रहे थे, कोई एक बात कोई करता था, कोई दूसरी बात करता था कि पाकिस्तान कैसे ठीक होगा, ये हालात कैसे ठीक होंगे। तो वो देर की बहस के बाद मैंने आखिर कहा कि फिर अगर यही सिचुएशन है, यही सूरत हाल है, तो फिर इमाम महदी ही आकर इस कौम को ठीक करेंगे। उस वक्त तो ये मैंने समझा कि मैंने बहुत अच्छी बात की है, बहुत बड़ी बात की है। लेकिन अब जब मैं अपने उस जुमले की तरफ गौर करता हूँ इतने सालों बाद, तो मुझे असल हकीकत समझ आती। और वो हकीकत क्या है कि पाकिस्तानी कौम के अंदर एक सोचे समझे मंसूबे के तहत नाउमीदी का बीज बोया जा रहा है। और ये नाउमीदी का वो जो बीज है वो अभी नहीं, आज से दहाइयों पहले से उसकी बीज बोने की जो है बुनियाद रख दी गई थी। और मैं जो उस वक्त एक बच्चा था, मैं ज़हनी तौर पे ये समझता था तब भी कि पाकिस्तान का कुछ नहीं बन सकता, पाकिस्तान कभी तरक्की नहीं कर सकता, पाकिस्तान कभी ठीक नहीं हो सकता। ये सोच मेरी अपनी नहीं थी, यकीन है। ये सोच, इस सोच का बीज मेरे दिमाग में बोया गया, लेकिन मैं नहीं जानता था कि मेरे साथ ये हो रहा है। लेकिन आज इतनी उम्र गुजारने के बाद और तजज़िया करने के बाद, हालात को देखने के बाद, मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि ये नाउमीदी का बीज जो है वो कई दिहाइयों से पाकिस्तानी कौम, पाकिस्तानी नौजवानों के ज़हन में बोया जा रहा है। और कैसे बोया जा रहा है ये भी इंशाल्लाह किसी दिन आपसे जो है इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। लेकिन बात समझने की ये है कि ये जो सोच है ये हमारे अंदर जो पैदा की जा रही है, ये क्यों पैदा की जा रही है। ये जो आप सुनते रहते हैं अक्सर कि फिफ्थ जनरेशन वॉर, ये फिफ्थ जनरेशन वॉर कर आप सुनते हैं, ये उसी फिफ्थ जनरेशन वॉर का हिस्सा है कि जब आप किसी कौम को बहसीयत मजमूई नाउमीद कर देते हैं, उसके दिल में ये बात डाल देते हैं कि वो कभी भी सुधर नहीं सकते, वो कभी भी ठीक नहीं हो सकते, वो उनका कुछ नहीं हो सकता, वो बर्बाद हैं, वो चोर हैं, वो बेईमान हैं, तो फिर वो कौम कभी तरक्की नहीं कर सकती, कभी फूल फूल नहीं सकती। उसके नौजवानों के अंदर तरक्की करने का जज्बा मर जाता है। और यही कोशिश की जा रही है साल हर साल से, हमसे जो है वो मुख्तलिफ हवालों से हमें अंधेरे में रखा जाता है, हमसे झूठ बोला जाता है। आज हम देखते हैं कि पाकिस्तान एक आठवीं ताकत है, पाकिस्तान ने अपनी मिसाइल टेक्नोलॉजी बना ली है, पाकिस्तान ने अपने जो है वो JF-17 बना लिया है, पाकिस्तान ने अल-खालद टैंक बना लिया है। ये सारी जो कुछ जो है पाकिस्तानी जो लोग जो पाकिस्तान से बाहर जा रहे हैं, यहीं से इसी तालीमी निज़ाम से वो मैट्रिक करते हैं, वो FSC करते हैं, वो डॉक्टरी MBBS करते हैं, वो इंजीनियरिंग करते हैं, और उसके बाद वो बाहर के मुल्कों में चले जाते हैं हायर एजुकेशन के लिए, और वहाँ पर वो बेहतरीन जो इंजीनियर और डॉक्टर्स है दुनिया के, उनमें उनका शुमार होता है। तो अगर हम लोग नाअहल हैं तो फिर वो लोग जो हम ही में से निकल के वहाँ चले गए, वो कैसे वहाँ में चले गए। ये बातें सोचने की हैं, और इंशाल्लाह हम इसको सोचेंगे भी और उनका तज़िया भी करेंगे अपनी मुस्तक़बिल की वीडियोज़ में। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप मेहरबानी करके मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ जो बेल आइकॉन है उसे दबा लें, ताकि मेरी आइंदा वीडियोज़ जो हैं वो आपको जो है उनका फीडबैक मिलता रहे। और अब हम बात करेंगे पाकिस्तान के हवाले से, सबसे पहले पाकिस्तान के बैकग्राउंड के हवाले से कि पाकिस्तान की अहमियत दुनिया में क्या है। हमें जो है वो बहुत सारी बातें पाकिस्तान के बारे में मालूम है, लेकिन बहुत सारी बातें जो कि हमसे छुपाई जाती हैं, वो क्यों छुपाई जाती हैं इसका मुझे जो है वो आज तक इल्म नहीं हो सका, और इसका इल्म अब मुझे हो गया है और मैं इंशाल्लाह आपको भी इससे आगाह करूँगा। तो सबसे पहले तो हम कायद-ए-आज़म से शुरू करते हैं। जब कायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग की क़यादत संभाली, तो उसके बाद आप जानते हैं कि कुछ अरसे बाद वो जो है बिल्कुल वो भी नाउमीद होकर पाकिस्तान से जो है वो चले गए इंग्लैंड में। वहाँ पर कायद-ए-आज़म को अल्लामा इकबाल ने भी लिखा, खतूत लिखे, और बहुत सारे लोगों ने कायद-ए-आज़म को लिखा कि वो वापस आएँ और पाकिस्तान की जो मूवमेंट है इसकी क़यादत संभालें।
اور پھر ایک دن قائد اعظم एकदम سے جو ہے وہ واپس آ گئے اور انہوں نے مسلم لیگ کی جو ہے قیادت دوبارہ سنبھالی اور پاکستان کی جدوجہد شروع ہوئی۔ اب یہ واپس آنے کا جو معاملہ ہے اس کے بارے میں بہت ساری باتیں ہیں، لیکن ایک بات جو کہ قائد اعظم سے منسوب ہے اور علامہ شبیر احمد عثمانی صاحب نے اس کا ذکر کیا ہے، اس کا ذکر آپ کو بہت کم کہیں ملے گا۔ وہ یہ فرماتے ہیں علامہ شبیر احمد عثمانی صاحب کہ میں نے قائد اعظم سے پوچھا کہ آپ एकदम سے کیسے واپس آ گئے؟ آپ کو علامہ اقبال نے جو خطوط لکھے ان کے نتیجے میں آپ واپس آئے، میں نے جو آپ سے درخواست کی اس کے نتیجے میں آپ واپس، وہ بھی بہت سارے لوگ آپ سے ریکویسٹ کر رہے تھے، تو کس وجہ سے آپ پاکستان واپس آئے؟ تو انہوں نے کہا قائد اعظم نے مجھ سے وعدہ لیا کہ تم یہ بات جو ہے میری زندگی میں کسی کو نہیں بتاؤ گے، تو میں نے وعدہ کر لیا۔ تو قائد اعظم بتایا کہ ایک رات میں سو رہا تھا تو میں نے میرا بستر ہلا، میں اٹھا، میں نے دیکھا تو آس پاس کوئی بھی نہیں تھا، پھر میں لیٹ گیا، پھر میرا بستر ہلا، پھر میں اٹھا، پھر میں نے دیکھا آس پاس کوئی بھی نہیں تھا، پھر تیسری بار میرا بستر ہلا تو پھر میں نے اٹھا تو میں نے دیکھا کہ سامنے ایک بڑی نورانی ہستی کھڑی ہے۔ تو میں نے ان سے انگلش میں پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ تو انہوں نے انگلش میں مجھے جواب دیا کہ میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، اور میں تم سے یہ کہنے آیا ہوں کہ واپس جاؤ اور مسلمانان ہند کی قیادت سنبھالو۔ یہ مقام ہے قائد اعظم۔ یہ بات بہت کم لوگوں کو معلوم ہے، اس کو بہت کم بیان کیا جاتا ہے، ہمیں کورس کی کتابوں میں بھی نہیں پڑھایا جاتا۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ پاکستان کی اہمیت کیا ہے۔ ایک اور واقعہ ہے، مولانا اشرف علی تھانوی بہت بڑے بزرگ تھے، انہوں نے اپنے بھتیجے کو یہ واقعہ خواب سنایا کہ انہوں نے فرمایا کہ میں نے جو ہے مجھے انہوں نے بلایا، ان کے بھتیجے نے یہ بات کہی کہ مجھے جو ہے مولانا نے بلایا اور کہا کہ میں بہت کم خواب دیکھتا ہوں، لیکن آج میں نے ایک عجیب سا خواب دیکھا ہے، اور وہ خواب یہ ہے کہ ایک بہت بڑا مجمع لگا ہوا ہے جیسے حشر کا میدان ہے، اور وہاں پر کرسیاں لگی ہوئی ہیں اور ان کے اوپر جو ہیں وہ بڑے بڑے علماء دین اور جو ہیں وہ اللہ کے نیک لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور انہی میں نے دیکھا کہ قائد اعظم بھی عربی لباس پہنے ہوئے تشریف فرما ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اس سے مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ مجھے جو بڑی حیرت ہوئی اور میں سوچنے لگا کہ یہ یہاں پر کیسے، تو مجھے بتایا گیا کہ یہ اس وقت اللہ کے دین کا ایک بہت بڑا کام کر رہے ہیں جس کی وجہ سے ان کو یہ مقام نصیب ہوا۔ تو یہ بزرگوں کے خواب ہیں، یہ بزرگوں کے واقعات ہیں جو قائد اعظم سے منسوب ہیں۔ اب اس سے اندازہ لگائیں کہ جو شخص پاکستان بنانے کے لیے کوشش کر رہا تھا اس کا کیا مقام ہے اللہ کے اور اللہ کے نبی کے نزدیک۔ تو آپ سوچیں کہ جو ملک وہ پاکستان بنا رہا تھا اس کا کیا مقام ہے۔ اس لیے یہ بات سوچنا، اور اس ملک کے اندر جو قوم بس رہی ہے اس کا کیا مقام ہے۔ بات ہے کہ اگر یہ پاکستان بنا اور اس سے اسلام کی خدمت ہوئی یا ہونی ہے تو وہ اسی قوم نے کرنی ہے۔ پاکستان میں باہر سے کوئی نئی قوم آ کر جو ہے یہاں پر بیٹھ کے اسلام کی خدمت نہیں کرے گی۔ اللہ کے نبی کو جو ٹھنڈی ہوائیں آئی تھیں اس خطے سے وہ اسی قوم کی طرف سے ہوگی۔ ویڈیو لمبی ہو گئی، میں یہاں پر سے ختم کرتا ہوں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس کے اوپر یہیں سے ہم اس کو جاری کریں گے، دوبارہ شروع کریں گے۔ تو بات سمجھنے کی یہ ہے کہ پاکستانی قوم کو اللہ نے منتخب کیا اور اللہ اس قوم کو انشاءاللہ جو ہے وہ اپنے اس کام کے لیے استعمال فرمائیں گے جب وقت آئے گا جس کام کے لیے اس قوم کو اللہ تعالیٰ نے بنایا۔ 27 رمضان المبارک کو پاکستان کا وجود میں آنا، دنیا کی واحد ریاست جو کسی نظریے کے اوپر قائم ہوئی، دوسری اسرائیل ہے سب جانتے ہیں، اس سے پہلے پاکستان جو ہے وہ اس سے پہلے وجود میں آیا، اور واحد ریاست ہے جو کسی نظریے کی بنیاد پر وجود میں آئی، اور اللہ کا خاص کرم ہے اس کے اوپر، اور کیسے اللہ کا خاص کرم ہے وہ بھی انشاءاللہ میں آپ کو ذکر کروں گا یہ۔ لیکن آج کی ویڈیو یہیں پہ اختتام کرتا ہوں۔ انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ میری اگلی ویڈیوز بھی دیکھیں گے اور ہم پاکستان اور پاکستانی قوم کی شناخت جو ہے اس کو ڈھونڈنے میں انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ السلام علیکم۔